باركي قول ميا رانيكي وہ آٹھا لے جس نے کھانا نہیں کھایا سب کھا رہے ہیں ایک جور سے جکارا لگایا بابا کے دربار میں بیٹھے بولیے سچے دربار کی تو آئیے چلتے ہیں میا رانی کے چرنوں میں چلتے ہیں پہلی حاضری اور میا کو اپنی جوت پہ بلائیں گے اور کیسے کیا کہیں گے آئیے گا तो मैया को बुलाएंगे और कैसे क्या कहेंगे आइएगा मैया जी महाराज आइए आ जाइए हो तेरे बालक देखे तो कौन कौन भगत इस माँ की बात देखता हाथ उठाएंगे एक बार सीधे बिल्कुल पिछाड़े हो थोड़े थोड़े खा लो और कमकर का खा लो तो इस मैया के दरबार में हाथ उठाएंगे और कैसे क्या कहेंगे मैया बुलाएंगे भैया जी महाराज आ जाइए Let's do it.
بوليه.